अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, इमरान खान ने एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू के बाद एक भौंचाल है। इंटरव्यू करने वाला जो एंकर है उसने भी चैलेंज दे दिया पाकिस्तान की गवर्नमेंट को, पाकिस्तान के ताकतवर लोगों को। उसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन इस इंटरव्यू के अंदर इमरान खान साहब ने बहुत सारे लोगों की दौड़ें निकाली हैं। इमरान खान ने इस इंटरव्यू में कुछ खौफनाक इंकशाफात किए हैं। इस इंटरव्यू में इमरान खान ने एक गैर रवायती अंदाज को अपनाया और मेरे ख्याल में जो एक दो जुमले इसके हैं वो वाजे कर रहे हैं कि इमरान खान इस वक्त जिस स्टेज के ऊपर है वो प्राइम मिनिस्टर की दौड़ नहीं है। इमरान खान जिस रेस में इस वक्त है वो रेस प्राइम मिनिस्टर के लिए नहीं है। इमरान खान इससे बहुत आगे निकल चुका है। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें इस इंटरव्यू की कुछ मैं आपके सामने रखता हूं। एक तो जब ये इंटरव्यू हुआ इसका बहुत ज्यादा इंतजार किया गया और उसके बाद ये इंटरव्यू जब ऑन एयर होता है तो इसने एक नया रिकॉर्ड कायम किया। इसमें बहुत सख्त सवालात हुए इमरान खान से। जो ये लोग बातें करते हैं कि इमरान खान सिर्फ अपने साफियों को इंटरव्यू देता है, अब जिस साफी ने इमरान खान का इंटरव्यू किया है उसने इन तमाम लोगों को चैलेंज किया कि आओ इसके ऊपर जवाब दो। अब देखते हैं कि किसके अंदर कितना दम है, कौन किस जो इस इंटरव्यू का जो है वो जवाब देने की सलाहियत रखता है। इसमें इमरान खान से उन्होंने कहा जी कि एक तो आपका जो है वो नाम लेना बंद है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो इंसानी हकूक है वो पामाल हो रहे हैं, उनकी तो एक तबाही फिरी हुई है। तो आप बताएं आजादी सहाफत के ऊपर क्या सिचुएशन है पाकिस्तान के अंदर, इंसानी हुकूक की क्या हालात हैं, और फिर जो एक अमेरिकन सिटीजन है खदीजा शाह उनके हवाले से बताएं। और आप जो कि एक मुतनाज़ा तरीन अदम एतमाद का शिकार हुए हैं, ये कौन बात कर रहा है? ये खुद प्रोग्राम होस्ट करने वाला एंकर बात कर रहा है, मेहदी हसन। एनबीसी में ये इंटरव्यू ऑन एयर होता है तो जवाब इमरान खान साहब इसका देते हैं। वो ये कहते हैं कि जो तबाही है इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि ये मुल्क की तारीख की बदतरीन तबाही है और एक तरह से जो है वो ये मार्शल लॉ है। लेकिन हम ये देखते हैं कि पिछले 20 सालों में हमने एक ट्रांजिशन का फेज अबूर किया। हम एक मार्शल लॉ से आहिस्ता आहिस्ता निकल कर बाहर आए, फिर एक वकला तहरीक चली, उसके बाद फिर पाकिस्तान का जो मीडिया था वो आज़ाद हुआ, फिर मुसलसल 2 हुकूमतें आई, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हम जमहूरियत की बहाली की तरफ जाना शुरू हुए थे। हमारी जमहूरियत की बहाली का सफर शुरू हुआ था, लेकिन अचानक से अदम एतमाद के बाद ये तबाही फेर दी गई है और मेरे ऊपर 170 से जायद केसेस हैं। जेल के अंदर मुझे डाला गया, 2 बार जो है वो मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई। तो इन तमाम जो सिनेरियोज हैं ये चीज बताते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत खतरे में है, रूल ऑफ लॉ जो है वो खतरे में है और हम आहिस्ता आहिस्ता अंधेरे की तरफ जा रहे हैं। फिर इमरान खान साहब से सवाल पूछा जाता है कि आपका अमेरिका के लिए क्या पैगाम है, अमेरिका क्या करे? एक तरफ तो आप कहते हैं कि अमेरिका पाकिस्तान के अंदर इंसानी हुकूक के ऊपर बात करे, जमहूरियत के ऊपर बात करे, आज़ादी इज़हार राय के ऊपर बात करे, और दूसरी तरफ आप उसी अमेरिका को जो है वो मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं कि उसने आपकी जो हुकूमत है वो साजिश करके जो है वो गिराई है। तो इस पे इमरान खान साहब ने कहा जी कि मैं जो उस वक्त हुआ वो सब जो है एक हकीकत था। वो ये कहते हैं कि जो एक खत आया, एक इंतहाई मुतनाज़ा किस्म का खत आया, उन्होंने उसकी पूरी डिटेल्स बताई कि 6 मार्च को पाकिस्तान के अंदर एक कोडेड मैसेज आता है एक सफ़ीर के जरिए, और उस मैसेज के अंदर जो है वो बताया जाता है कि आप इमरान खान से जान छुड़ा दें। अगर आप इमरान खान से जान नहीं छुड़ाएंगे तो आपको फिर नताइज भुगतना होंगे, और उसके बाद अदम एतमाद होती है, और अदम एतमाद के बाद सारी जो पार्टियां वो इकट्ठी हो जाती हैं और मुझे निकाल के बाहर कर दिया जाता है। और फिर वो कहते हैं कि जो खत था हमने उस खत को सिक्योरिटी काउंसिल कमेटी के अंदर रखा, उसके बाद वहां एक फैसला हुआ, हमने उसके ऊपर डिमार्च भी किया, लेकिन मैं उस सब से आगे आ गया हूँ। ये इमरान खान जो है यहाँ आकर एक टर्न लेते हैं और एक जेन्युइन पॉलिटिशियन होने का वो एक सबूत देते हैं। वो कहते हैं कि वो सब था, वो माजी का हिस्सा था, मैं उसको लेकर नहीं बैठ रहा, मैं वहां से आगे बढ़ाऊं और अब जो है वो मैं ये चाहता हूं कि अमेरिका जो वो तमाम वेस्टर्न ममालिक जिनकी जमहूरियत के ऊपर जिनका यकीन है, जिनकी अपनी रवायात है, वो पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के लिए बात करें, चूंकि पाकिस्तान के अंदर जो पूरा निज़ाम है वो खतरे में है, अमेरिका इस पर जरूर बात करे। फिर उन्होंने सवाल किया कि हुकूमत आपसे जो है वो खौफजदा है। अब ये कौन बात कर रहा है? ये मेहदी हसन बात कर रहा है, जो इससे पहले अल जजीरा के ऊपर रहा है। वो बात कर रहा है एनबीसी की स्क्रीन के ऊपर बैठ के, जिसकी वर्ल्ड वाइड एक तरह की आप कह सकते हैं कि जो ऑर्गेनिक ऑडियंस है, जिसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, जिसको पूरी दुनिया सुनती है, वहां ये बात हो रही है कि हुकूमत आपसे खाइफ है। हुकूमत एक शख्स से खाइफ है, उसका नाम इमरान खान है। हुकूमत आपसे खाइफ है। आप क्या समझते हैं कि इलेक्शन अगर अक्टूबर में हो जाए
تو آپ دوبارہ پی ایم بن جائیں گے اور آپ کی جو سیاسی جماعت ہے وہ الیکشن جیت جائے گی. تو اس پہ عمران خان نے بڑا زبردست جواب دیا. انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں پچھلے اس پورے ٹینور کے اندر 37 بائی الیکشن ہوئے اور 37 میں سے 30 الیکشنز میں جیتا ہوں. اگر یہ 37 میں سے 15 بھی ہوتے نا تو پھر ہم کہتے یار نہیں عمران خان کا کوئی فیوچر نہیں ہے. 37 میں سے 20 بھی ہوتے تو ہم کہتے یار نہیں اب وہ حالات نہیں رہے. 37 میں سے 25 بھی ہوتے ہم کہتے وہ حالات نہیں رہے. 37 میں سے 30 الیکشن ایک شخص جیت رہا ہے. دیوار پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ واپس حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے. ایک ایونٹ اس جبر کے بعد بھی جس طرح سے لوگ گھروں سے نکل رہے ہیں, جھنڈے لگا رہے ہیں, تو وہ سب اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ میں دوبارہ میری جو پارٹی ہے وہ الیکشن جیتی ہے اور الیکشن سارے میں نے جیتے ہیں, لیکن 9 مئی کے بعد میری پارٹی کے اوپر ایک طرح کا کریک ڈاؤن ہے اور جیسے جو ہے وہ مجھے بھی اٹھایا گیا دہشت گردوں کی طرح, جیسے میں نے کوئی دہشت گردی کی ہوئی تھی اور اس کا جو ہے وہ رد عمل آیا اور اس کے بعد میری پارٹی کے اوپر ایسا کریک ڈاؤن ہوا کہ لوگ ہٹلر کو بھول گئے. انہوں نے کہا جی کہ چند لوگوں کی وجہ سے, چند لوگوں نے جنہوں نے خلاف آئین کوئی کام کیا ہے, جو آئین ہے جو قانون ہے اس کی خلاف ورزی کی ہے, اس کو بنیاد بنا کر 10,000 لوگوں کو جیلوں کے اندر ڈالا گیا اور پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا. تو پھر انہوں نے ساتھ یہ بھی بتایا کہ جو میڈیا ہے اس کے حالات جو ہے وہ بہت خراب ہیں اور سوال ان سے پوچھا جاتا ہے جی کہ آپ کا نام لینا بند ہے اور آپ بھی 2018 میں آرمی کی مدد سے الیکشن کے اندر آئے تھے اور اس میں عمران خان نے کہا جی کہ دیکھیں بات سنیں, انہوں نے میرا نام لینا بند کر دیا. میں جب ایک عدالت کے اندر تھا مجھے گرفتار کیا گیا, مجھے اٹھایا گیا اور اس کے بعد اس گرفتاری کو سپریم کورٹ نے غیر قانونی قرار دیا اور پھر یہ ایک حقیقت ہے پاکستان کے اندر کہ ملٹری کا ایک رول ہوتا ہے اور جو بھی شخص سیاست کرتا ہے وہ ان کے ساتھ مل کر سیاست کرتا ہے. لیکن 2013 میں نواز شریف کو اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی تھی, ان کی ہیلپ کی تھی, لیکن 2018 میں ہمارا انہوں نے راستہ نہیں روکا, لیکن ہماری کچھ سیٹیں تھیں وہ بھی کم ہوئی. یہ الگ بات ہے کہ میں نے ان کے ساتھ کام کیا, رول آف لا کی پوری کوشش کی. پھر اینکر ان کی تعریف کرتا ہے کہ کووڈ کے اندر آپ نے بہت اچھے سے اس کو مینج کیا اور اب یہ کہتے ہیں کہ یہ سب جو ہے وہ پہلے نہیں ہوا. تو یہ سب تو وہ پہلے بھی ہوا ہے. عمران خان سے سوال پوچھا جاتا ہے, بڑا سخت سوال ہے کہ آپ کے دور میں بھی یہ سب ہوتا رہا, نواز شریف کا نام لینا منع تھا, صحافی اغوا ہوئے. تو اس میں انہوں نے کہا جی کہ یہ ایک فالس ایکویلنس ہے, یہ ایک انتہائی اس کا کوئی موازنہ نہیں ہے, یہ انتہائی عجیب بات ہے کہ میرے دور میں صرف ایک صحافی اغوا ہوا تھا مطیع اللہ جان, تو میں نے دوسرے روز اس کو بازیاب کروایا تھا. ابھی 4 صحافی ملک سے باہر چلے گئے, عمران ریاض کا نہیں پتا, ارشد شریف شہید ہو چکے ہیں. تو اس لیے پھر ان سے سوال پوچھا جاتا ہے کہ نہیں عامر میر کی جاب چلی گئی تھی آپ کے دور میں اور آپ کے دور میں بھی نواز شریف جو ہے وہ ان کی تقریر نہیں چلتی تھی. تو اس پہ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے لیکن میرے دور میں صرف مطیع اللہ جان اغوا ہوا تھا اور میں سب سے زیادہ جو ہے وہ فیک نیوز اس کا شکار ہوا ہوں. اور جہاں تک نواز شریف کے نام کے نہ چلنے کا تعلق ہے تو نواز شریف جو ہے وہ ایک کانوکٹڈ تھا, وہ ایک کانوکٹ تھا, وہ مجرم تھا اور اس کا بھائی ایک طرح کا ایفیڈیوٹ دے کے گیا تھا کہ وہ بھائی واپس آئے گا. لیکن جیسے ہی وہ لندن پہنچا تو پھر اس نے پاکستان کی ریاست کو درس دینا شروع کر دیے. پھر ان سے سوال پوچھا گیا کہ کیا آپ کو کوئی خوف ہے, تو افسوس ہے کوئی, سوری. تو انہوں نے کہا جی کہ مجھے ایک کمزور حکومت لینے کا افسوس ہے کہ مجھے فوری الیکشن کے اندر چلے جانا چاہیے تھا, مجھے ایک کمزور حکومت نہیں لینی چاہیے تھی. اگر ایک کمزور حکومت ہوتی ہے تو آپ کبھی بھی رول آف لا کی بات نہیں کر سکتے. تو اگر مجھے دوبارہ موقع ملا تو میں اس سسٹم کے اندر کم از کم ایک مضبوط حکومت کے لیے کوشش کروں گا. اور آپ اگر جب تک آپ ایک مضبوط وزیر اعظم نہیں ہوتے اس وقت تک آپ جو ہے وہ کبھی بھی رول آف لا کی بات نہیں کر سکتے. اور آرمی چیف کے پاس ویٹو پاور ہوتی ہے اور اس وقت پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ اس کی صورتحال اچھی نہیں ہے. اب ایک انٹرویو کا ایک پورشن بہت امپورٹنٹ ہے. عمران خان اس وقت بھی مصلحت کی بات نہیں کر رہے, اس وقت بھی وہ کمپرومائز یا پیچ اپ کی بات نہیں کر رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے موقع ملے گا تو میں ایک طاقتور پی ایم بنوں گا جو رول آف لا کے اوپر بلیو کرے گا, جو اس سسٹم میں ایک سادہ اکثریت کے ساتھ ایک میجارٹی کے ساتھ آئے گا. تو عمران خان تمام بیساکھیوں کو, تمام تر سہاروں کو لات مار چکے ہیں اور اس انٹرویو کے اندر وہ بہت ہی اگریسو ہے. اور اب اس انٹرویو کے بعد چیلنج کیا ہے اسی صحافی نے کہ آپ آئیں, آپ بھی اس کے اوپر اپنا موقف دیں. لیٹس سی, انتظار کرتے ہیں کہ کون اس انٹرویو میں جاتا ہے اور ان تمام باتوں کا عمران خان نے جو کی ان کا جواب دیتا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.